मेरे पिताजी ने कहा था कि शंकर दो से कभी विवाद मत करना, एक खुदा से दूसरे डॉक्टर से, क्योंकि जब खुदा नाराज होगा तो डॉक्टर के यहां भेज देगा। आइए परवेज कौसर मारूफी साहब से मैं गुजारिश करता हूं कि आए और अपना कलाम पेश करें, फेरिस तबील है उसी हिसाब से मैं काम कर रहा हूं। परवेज कौसर ये मऊ से तशरीफ लाए हैं। परवेज कौसर अजीजान मोहतरम डाइस पे बैठे शोराए कराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वाह दोस्तों, आज की निजामत बड़ी खूबसूरत अंदाज में, मगर बदकिस्मती हमारी के आज ये माइक साथ नहीं दे रहा है। समझ में नहीं आ रहा। जश्न अल मंसूर के हवाले से आज ये मुशायरा मुनक्किद हुआ। दोस्तों, इसको कामयाब बनाना आपकी जिम्मेदारी है और इंशाअल्लाह तमाम शोरा की भी जिम्मेदारी है। आइए हजरात, मैं चार मिसरों से अपनी बात का आगाज करता हूँ और आपकी दुआएं चाहते हुए बतौर खास अहले इश्क़ इरादा ने सिला चट्टान हो जाए, इरादा नेक हो और हो सिला चट्टान हो जाए, मुकम्मल तौर से पुख्ता अगर ईमान हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। चौथे मिसरे पे इसी तरीके से दादो तहसीन से नवाजी अहले स्टेज के मुकम्मल तौर से पुख्ता अगर ईमान हो जाए, हमारी हमारा हमारा बच्चा बच्चा दी ने पर कुर्बान हो जाए, हमारा बच्चा बच्चा दी ने पर कुर्बान हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आइए हजरात, एक मतला और चंद शेर। एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिए, जोरदार तालियां। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। इरादा नेक हो और हो सिला चट्टान हो जाए, मुकम्मल तौर से पुख्ता अगर ईमान हो जाए, हमारी हमारा हमारा बच्चा बच्चाती ने पर कुर्बान हो जाए, हमारा बच्चा बच्चाती ने पर कुर्बान हो जाए। आइए हजरात, एक मतला चंद शेर आपकी खिदमत में हाजिर करता हूं, बतौर खास देखिएगा। अपने माँ बाप को हर वक्त सताने वाले, दोस्तों अगर ये शेर सच्चा है तो मेरी आवाज से आवाज मिलाना आपका हक बनता है, मैं हाजिर करता हूं कि अपने माँ बाप को हर वक्त सताने वाले
اپنے ماں باپ کو ہر وقت ستانے والے، بعد مرنے بعد مرنے کے ہے دوزخ میں وہ جانے والے، بعد مرنے کے ہے دوزخ میں وہ جانے والے، اپنے ماں باپ کو ہر وقت ستانے والے۔ دوستو یہ بھی شعر بطور خاص آپ کی پاکیزہ مقدس سماعتوں کے حوالے دعائیں چاہتے ہوئے شعر دیکھیے گا دوستو، اگر پسند آئے سچا لگے تو میری آواز سے آواز ملائیے گا۔ اپنے ماں باپ جھکنے والے تو نہیں اور کسی کے آگے، جھکنے والے تو نہیں اور کسی کے آگے، جھکنے والے جھکنے والے تو نہیں اور کسی کے آگے، در پہ اللہ مائک والے بھائی اگر تھوڑا سا، اور منصور صاحب خوشتر صاحب نے اتنی بہترین محفل سجائی ہے، کہیں ایسا نہ ہو، مجھے ڈر لگتا ہے کہ مائک کی وجہ سے یہ مشاعرہ کہیں زد میں نہ آ جائے۔ دوستو مائک میرے بھائی مائک کو تھوڑا صحیح کریے، کیونکہ تمام شعراء اکرام یہاں پہ تشریف فرما ہے، سب کو اپنا اپنا کلام پیش کرنا ہے۔ اپنے ماں باپ کو ہر وقت ستانے والے، یہ شعر مجھے لگنا چاہیے کہ میں دربھنگا کی سرزمین پہ سنا رہا ہوں، بطور خاص دیکھیے گا۔ جی جی جی، کہ ظالموں غور سے تاریخ اٹھا کر پڑھ لو، شکر تیموری صاحب بطور خاص اسے دیکھیے گا۔ کہ ظالموں ظالموں غور سے تاریخ اٹھا کر پڑھ لو، ظالموں غور ظالموں غور سے تاریخ اٹھا کر پڑھ لو، ارے مٹ گئے مٹ گئے مزے اب اسلام مٹانے والے، مٹ گئے مزے اب اسلام مٹانے والے۔ بہت بہت شکریہ دوستوں۔ مٹ گئے مزے اب اسلام مٹانے والے، عاقبت کر لیا برباد خود اپنی تو نے، عاقبت کر لیا برباد خود اپنی تو نے، عاقبت کر لیا برباد خود اپنی تو نے، آشیانے آشیانے میں میرے آگ لگانے والے، آشیانے